is very easy to say Pakistan is supporting Haqqanis and Hafiz Saeed and Lashkar-e-Taiba. Yeah. They are liabilities. They are liabilities. I accept they are liabilities. But give us time to get rid of these liabilities, because we do not have the assets to match those liabilities. You are increasing your liabilities further. नाज़रीन, वेलकम टू द शो विद 10 PM नादिया मिर्ज़ा एंड आई एम नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, बड़ा इंपॉर्टेंट शो है, बड़ी इंपॉर्टेंट आज हमने गुफ्तगू करनी है। और आप ये ख्वाजा आसिफ साहब का जो ये स्टेटमेंट सुन रहे थे, जिसमें उन्होंने हाफिज सईद को और उसके साथ साथ हक्कानी के हवाले से उन्होंने कहा कि हम ये हमारे ऊपर बोझ हैं, हमें इनसे छुटकारा हासिल करना है, छुटकारा हासिल करने में आप हमारी मदद कीजिए, आप हमें थोड़ा सा टाइम दीजिए। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि आप हम पे इस किस्म के इल्ज़ाम लगाते हैं। पाकिस्तान में किस नौयत की दहशत गर्दी होती रही है। मेरा ख्याल है हर दूसरा शहरी, हजारों की तादाद में शहरी इसके विक्टिम है, शायद लाखों की तादाद में विक्टिम है। एक घर से अगर एक गया है तो उनकी पूरी फैमिली एक तरह से वो विक्टिम है। और फिर किस तरह से हमने उस दहशत गर्दी पे काबू पाया, उसके लिए हम सब विटनेस हैं। लेकिन उसके बावजूद कुछ चीजें ऐसी हैं जिसपे सवाल उठाए जा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की तो इस बात को लेकर इमरान खान ने बड़ा उनको एक शर्मनाक अमल भी करार दे दिया, लेकिन उसके साथ साथ हम और चीजें भी कुछ देखते हैं। क्या आज सवाल हम ये अपने प्रोग्राम में ये करना चाह रहे हैं, हमने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है, खुलकर लड़ी है, हमारे सिविलियंस ने कुर्बानी दी है, हमारी फौज ने कुर्बानी दी है, और जिस नौयत की कुर्बानी दी है, जिस तरीके से हमने जंग लड़ी है, शायद दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन दूसरी तरफ जब हम हाफिज सईद और हक्कानी ग्रुप का जिक्र करते हैं और फिर जब हम ये ओन करते हैं कि जी वो हमारे मुल्क में हैं, अगर आप उनको ये कह रहे हैं कि वो बोझ है, वो हम पर बोझ है, हमें उनसे छुटकारा हासिल करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, इट्स मीन कि आप ये ओन कर रहे हैं कि वो हमारे मुल्क में है और हमारे मुल्क में वो बोझ है। हाफिज सईद साहब के मामले पर अदालत ने उनको क्लीन चिट दे दी थी, वो आज फिर रहे हैं, घूम रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ एक और इशू है, वो इशू है बैंड ऑर्गेनाइजेशंस का। ये भी एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन उसके बावजूद जब हम देखते हैं कि लाहौर में इलेक्शन होते हैं NA 120 और उसमें इनके हिमायत याफ्ता उम्मीदवार बड़े खुलेआम बांगे दहल वो अपनी पूरी इलेक्शन कैंपेन चलाते हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि उसके साथ साथ एक मिली मुस्लिम नामी एक और तंजीम आती है जो ये रजिस्टर्ड नहीं है। ये दोनों तंजीमें इलेक्शन पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज की हैसियत से रजिस्टर्ड नहीं है। देखिए, वो आजाद उम्मीदवार खड़े करती हैं, आजाद उम्मीदवार खड़े करने के बाद उनकी हिमायत करती हैं और बाकायदा तौर पे खुल के हिमायत करती है, पूरी कैंपेन चलाती है, दुनिया देखती है और फिर वो इस पे एतराजात उठाती है। तो फिर हम कहते हैं कि जी हम तो ये सब कुछ कर रहे हैं, और फिर साथ में हम कह देते हैं, हमारे वजीर खारजा वहां पे जाके कह देते हैं कि हमें डू मोर करने की मजीद जरूरत है। इन चीजों पे हमने बात करनी है। जो सीनियर पैनलिस्ट है उनसे मैं आपका तारुफ करा देती हूँ। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, डिफेंस एनालिस्ट, पॉलिटिकल एनालिस्ट, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। जिब्रान नासिर सोशल एक्टिविस्ट है, उनका तारुफ के वो मोहताज नहीं है, बड़ी उनकी खिदमात भी रही हैं, गाये बगाए तमाम इशूज पे आवाज भी उठाते रहे। अस्सलाम वालेकुम जिब्रान नासिर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। अल्लामा अमीन शहीदी साहब रिलीजियस स्कॉलर हैं, MWM से भी उनकी वाबस्तगी है। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। मुफ्ती सईद साहब रिलीजियस स्कॉलर, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती सईद साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। जनरल साहब, मैं आपसे बात भी लूंगी क्योंकि डेफिनेटली आप उस चीज़ को डिफेंड कर रहे हैं जो हम बात कर रहे हैं। अल्लामा साहब, मैं आपसे अगर इस बात का आगाज करूँ, इसमें कोई शक नहीं है कि हमने कितनी कुर्बानियां दी, इसमें कोई शक नहीं है कि हमने हालात को बहुत हद तक कंट्रोल किया। जो हर आए दिन और एक दिन में 2-2, 3-3 धमाके, ब्लास्ट, खुदकुश हमले, ये सब चीजें हम सुनते थे, लेकिन उसमें इंतहाई मेरा ख्याल है कि 90% कमी वाकई हो गई। अभी भी कुछ है, लेकिन सवाल ये है कि अगर ये सब कुछ है और हमें ये नजर आ रहा है, हम मफरूजों पे बात नहीं कर रहे, किसी की कहीं नहीं सुना रहे, दुनिया को नजर क्यों नहीं आ रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारा अलमिया यह है कि गुज़श्ता तकरीबन 35 से 40 सालों के दरमियान इस खित्ते में अमरीकियों का जो अमल दखल रहा, उसके नतीजे में हर दौर में हमारी पॉलिसीज बदलती रहीं, उसी हिसाब से जिस तरह से अमरीकियों की पॉलिसी बदलती रही। एक ज़माने में अमरीकियों को जहाज चाहिए था, हम जहादी प्रोवाइड करते थे। एक ज़माने में अमरीकियों ने जहाद की मुखालिफत में कदम उठाना शुरू किया, हमने भी जहाद की मुखालिफत करनी शुरू कर दी। यानी हमारी पॉलिसीज अमरीकी पॉलिसीज के ताबे बनकर साथ साथ चलती रहीं। लेकिन इस दौरान में इंडिया ने इस खित्ते की सूरत हाल से सबसे ज्यादा फायदा उठाया और उन एलिमेंट्स को जिनको हमने या अमरीकियों ने यहाँ पर पाला था, उनको हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल करने में उन्होंने वो कहानियां आपको दिखाई और वो इकदामात किए कि आज आप
انہی ایلیمنٹس کو ختم کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت استعمال کر رہے ہیں. ضیاء الحق کے دور کو دیکھیں, اس کے بعد جو سول حکومت آئی ان ادوار کو دیکھ لیں, پھر طالبان کے عروج کے دور کو دیکھ لیں جب طالبان ہمارے ہیروز ہوا کرتے تھے, اور اس کے بعد پھر مشرف کے دور کو دیکھ لیں جب طالبان ہمارے دشمن ہوا کرتے تھے, اور اس کے بعد پھر جو اگلا دور آیا راحیل شریف کا اس کو دیکھ لیں, اور آج جنرل جنجوعہ کے دور کو دیکھ لیں. آپ کو ہر دور میں پالیسیز میں شفٹ اور پالیسیز میں چینجنگ نظر آتی ہے. اب آپ کی پالیسیز میں جو شفٹ آئی ہے, جو آپ نے تبدیلیاں کرنا شروع کر دی ہیں, اس کی بنیاد پر اب امریکی آپ کے مقابلے میں کھڑے ہیں, اس لیے کہ ان کو آپ سے زیادہ یہ تبدیلیاں تو ان کو سوٹ کرنی چاہیے تھی نا, انڈینز کو سوٹ, انڈینز امریکنز کو. وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑیں, ہم لڑ رہے ہیں. نہیں, دیکھیں میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ امریکنز کو دہشت گردی ختم کرنے سے کوئی سروکار نہیں ہے. دھوکہ ہمیں یہ دیا جاتا ہے, امریکی خود دہشت گردی کی ماں ہے. امریکیوں نے اب تک دہشت گردوں کو پیدا کیا ہے. اب تک جتنی بھی انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں جنہوں نے دہشت گردی کی ہے, القاعدہ, طالبان, النصرہ, داعش, بوکو حرام, ان سب کی ماں امریکہ ہے. آج ان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ مسلم دنیا کے اندر یہ جھگڑے رہیں اور اس کے نتیجے میں اس کا تسلط بھی باقی رہے. لہٰذا اگر آج پاکستان اس نتیجے پر پہنچا ہے کہ ہمیں ہر صورت میں دہشت گردی کو اپنے ملک سے ختم کرنا ہے, تو پھر یہ چیز امریکیوں کو سوٹ نہیں کرتی. جبران ناصر صاحب, میں ایک تو پہلے میں یہ بات کری تھی کہ ہم نے اتنی قربانیاں دی, ہمیں وہ دکھ رہی ہیں, یہ مفروضے نہیں ہیں, یہ دیکھے سنی سنائی باتیں نہیں ہیں, اس کے باوجود دنیا کو نظر نہیں آ رہی. کیا آپ اس تھیوری کو بائے کرتے ہیں جو لاما صاحب نے یہاں پہ دیا, لاما امین شہیدی صاحب نے, کہ امریکہ کا خود انٹرسٹ نہیں ہے اس کے باوجود کہ وہ دہشت گردی کو ختم کرے, بجائے اس کی کو دہشت گردی کو جو ہے وہ پنپنے دے رہا ہے, لیکن دوسری طرف پھر وہ ہم سے جب ڈو مور کا مطالبہ کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہاں جی ہم نے ڈو مور اور کرنا ہے. آپ کی گفتگو میں ایک سوال کا اضافہ کروں گا جبران ناصر کے جی. لیے, کہ اس وقت امریکی سیریا سے اور عراق سے داعشیوں کو سنبھال کے جمع کر کے جہازوں میں لا کے افغانستان میں آباد کر رہے ہیں. اسلام آباد میں جھنڈا لگا ہے داعش کا. اسلام آباد میں تو جھنڈا لگا ہے نا, وہاں پر لا کے ان کو آباد کیا جا رہا ہے. یہ جو آپ کے کرم ایجنسی کے بارڈر پہ ایک پہاڑی ہے جو ایک زمانے میں القاعدہ کے ہاتھ میں تھی, اور تورا بورا, وہاں پر اس وقت قبضہ جو ہے داعش کا ہے. جب آپ اس اعتبار سے دیکھیں تو امریکی ہیلی کاپٹروں کے ذریعے پہنچایا, جی کس دہشت گردی کے خلاف امریکی لڑ رہے ہیں؟ امریکی تو خود دہشت گردوں کو پروموٹ کر رہے ہیں. جبران اس کا جواب دے دیجئے, کوئی سمجھے جنرل صاحب سے بھی ذرا بات کرنی ہے. بھارت کو یا امریکہ کو اس بات سے سروکار نہیں تھا دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان میں, کہ پاکستان میں کتنے مظلوم مر رہے ہیں, کتنے معصوم مر رہے ہیں, تو اس لیے ان کو ٹی ٹی پی اتنی بری نہیں لگتی تھی, یا جماعت الاحرار اتنی بری نہیں لگتی, یا لشکر جنگی اتنی بری نہیں لگتی. ہاں ان کا کنسرن یہ تھا کہ جو ہمارے ملٹری ایسٹس ہیں, اسٹریٹجک ایسٹس ہیں, وہ کس کے ہاتھ میں جائیں گے یا وہ کس کنٹرول میں جائیں گے, تو اس کو استعمال کیا گیا. تو جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ جی ہم نے دہشت گردی کی جنگ کی اور ہم نے ان کو مارا جو پاکستان میں دھماکے کر رہے تھے, تو میرے خیال میں امریکہ کو ان میں انٹرسٹ تھا ہی نہیں. ابھی بھی جن جماعتوں کی بات کر رہے ہیں وہ ان کی بات کر رہے ہیں جو افغانستان کے اندر کوئی انفلوئنس رکھتی ہیں یا کشمیر کے اندر کوئی انفلوئنس رکھتی ہیں, اور مگر انہی جماعتوں کے کچھ الائز ایسے ہیں جو پاکستان کے اندر بھی کالعدم ایکٹیویٹی سے ملوث ہیں. دیکھیں ہمارے لیے جو بہت بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے بطور ایک ایز اے نیشن, کہ ایک چیز ہوتی ہے لوکل نیریٹو, جب عوام کو احساس ہوتا ہے کہ یہ ہماری اپنی ضرورت ہے. ایک چیز ہوتی ہے فورن بیرونی دباؤ, جب عوام کو لگتا ہے کہ ہم صرف اس لیے کر رہے ہیں چونکہ ہم پپٹ ہیں, ہماری اپنی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے. جب آپ کا اے پی ایس افسانیہ ہوا تھا عربی پبلک اسکول کا اور آپ نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا, اگر آپ نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے چلیں تو اس کے اندر پھر اس کی ریڈنگ کے اندر کہ جس چیزوں کو انہوں نے بند کرنا تھا اور ہم نے ٹھیک کرنا تھا, اس میں پھر کوئی فرق نہیں رہ جاتا تحریک طالبان پاکستان میں, جماعت الاحرار میں, یا سپاہ صحابہ میں, لشکر جنگی میں, یا تحریک اسلامی میں, یا کوئی اور کسی کا لدم جماعت کے اندر, یا آپ کا کیا کہتے ہیں اگر ہم حافظ سعید صاحب کی جماعت کی بات کریں, جماعت الدعوہ کی, لشکر طیبہ کی, تو یہ ہم نے پہلے بھی ان کو بین کیا ہوا تھا. اب جو ہے آف کورس ٹرمپ کا پریشر, برکس کا پریشر, ڈکلریشن ہے, تو آپ کو ایک لوکل کنسنسس بنانا پڑے گا کہ بھائی یہ ہماری بھی ضرورت ہے, صرف فورن ضرورت نہیں ہے, اور ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے, اور یہاں پہ بڑی اچھی تمید باندھی خواجہ آصف صاحب نے ایشیا سوسائٹی میں, کہ ایک وقت میں جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں یہ امریکہ کے اپنے ڈارلنگ سے, امریکہ چونکہ جغرافکلی ریمووڈ ہے, اس کے لیے بڑے وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کے کھانے کھاتے تھے, مگر پاکستان میں چونکہ پڑھتے ہیں. امین آپ نے دیکھی ہوگی ایک مووی آئی تھی چارلی ولسنز وار, کانگریس مین چارلی ولسن کے بارے میں تھی, اس کا بڑا کلیجی کردار تھا افغان وار کے اندر. اس نے ایک ٹائم پہ جلال الدین حقانی کو کہا تھا کہ ہی از گڈنس پرسونیفائڈ, اور ریگن کے یہ وائٹ ہاؤس کے اندر مہمان بھی رہے تھے. 10 سال بعد 12 سال بعد دہشت گرد بن گئے. تو بات اتنی سی ہے کہ آپ بھی دیکھتی ہوں گی, اور ہمارے پاکستان میں بھی یہ بڑا سوال ہے, چونکہ ان جماعتوں کی اس وقت کے انٹرنیشنل حالات کی طرف سے اور بعد میں جو حالات رہے,
स्टेट पेट्रनेज रही है लोकली, आमिरों ने भी की है, जमहूरी कुव्वतों ने भी की है, इंटरनेशनली कंट्रीज ने भी की है। अब बात इतनी सी है कि आज आप इस किसी ग्रुप के गिरोह को खोलते हो कि भाई अब तुम मेरे लिए लाइबिलिटी हो गए हो, अब मैं तुम्हें खत्म कर रहा हूं, मगर फिर वो भी पलट के सवाल कर सकता है कि यार इस राह पे तो आपने मुझे लगाया था। अब वो हम अमेरिका से सवाल करें या अपने फॉर्मर रूलर से करें या करंट रूलर से करें, जब तक इनको हमायत दे। ठीक है, इस राह पे तो लगाया था, लेकिन लायबिलिटी तो हो गया हो। लेकिन ये कैसी लायबिलिटी है कि हमने उनके लीडर को तो नजरबंद किया हुआ है, लेकिन उनको हम पॉलिटिकल जो एक्टिविटीज है उसमें इन्वॉल्व होने की हम उनको कुल्लम कुल्ला इजाजत दे रहे हैं, उनको शायद हमारी इजाजत की जरूरत भी नहीं है। जनरल साहब माजरत, एक ब्रेक ले लूं फौरी तौर पे। ब्रेक से वापस आऊंगी तो मैं आपसे पूछूंगी कि बेसिकली जो मैं एक तो सवाल यही कर रही हूँ कि बेसिकली हम इतना कुछ कर रहे हैं तो वो नजर क्यों नहीं आता। इतना कुछ करने के बाद भी जब हमारे वजीर खारजा जाके यही कहते हैं कि हमें डू मोर करना है, हमें और डू मोर करना है, ये लायबिलिटीज हैं, लेकिन दूसरी तरफ वो उसको बैलेंस करने के लिए ये भी कहते हैं कि कल तक ये आपके डार्लिंग थे और व्हाइट हाउस में बैठ के खाना खाते थे, लेकिन जब आपने ओन कर लिया उस बैंड ऑर्गेनाइजेशन जिसको आप सो कॉल्ड बैंड ऑर्गेनाइजेशन कह रहे हैं, प्लस हाफिज सईद साहब जिनका पाकिस्तान में इतना रोल नहीं है शायद जितना दीगर दूसरी जगह पर है। मुख्तसर सा ब्रेक लेती हूँ, वापस आती हूँ, जनरल साहब से जरा पूछूंगी। जिन्हें से प्रोग्राम में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी जनरल साहब, जो सवाल मैंने किया था उसी से आप शुरू कर दें। देखिए, पहली बात हमें यह समझ लेना चाहिए कि जो अफगानिस्तान में जहाद सोवियत यूनियन के खिलाफ हुआ था उसमें जो लोग शामिल थे वो तालिबान नहीं थे, वो ग्रोह था जिसमें अब्दुल रब रसूल सयाफ, जिसमें गुलबदीन हिकमतियार, जिसमें बुरहानुद्दीन रब्बानी, ये लोग वो थे और वो सीन से तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं, जा चुके हैं। उनके लोग ही थे जिन्होंने वहाँ पे अफगानिस्तान में फसाद मचाया और उन्होंने वहाँ पे डाके डालने शुरू किए उन मुजाहिदीन ने, क्योंकि हुकूमत कोई नहीं थी, अपने अपने इलाके बांट लिए। उनके खिलाफ उठे तालिबान, और तालिबान जो थे इन्होंने ये कंधार से उठे, मुल्ला उमर लेके इनको गया। अफगान तालिबान की बात, मैं अफगान तालिबान की बात कर रहा हूँ। सो ये कहना कि वो सारा शाखसाना हमने उस वक्त ये किया अब हम ये भुगत रहे हैं, ये दुरुस्त नहीं है। वो लोग और थे और उन्हीं के खिलाफ जब वहां पे जब हुकूमत कोई ना बन सकी तो फिर तालिबान उठे, क्योंकि तालिबान ने उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने बाज औरतों को वहां पे उनकी बेतौकीरी की, उनके खिलाफ जब शिकायत आई तो मुल्ला उमर 48 आदमियों को लेके गया और कंधार से और जाके उन लोगों को मारा। फिर लोगों ने उनको वेलकम करना शुरू कर दिया और बगैर लड़े बगैर किसी गोली के चलाए मस्जिदों से अनाउंसमेंट होती थी कि हम आ गए, हम लोग सारे उनके साथ जमा हो जाते थे, क्योंकि मुजाहिदीन से लोग पाकिस्तान तहरीक तालिबान का भी एक नेक्सस तो देखा ना हमने। नहीं, वो अलग है, मैं आप बता। अच्छा, अब पाकिस्तान तहरीक तालिबान का नेक्सस इस तरह बनता है कि जब अमेरिका ने हमला किया अब आके अफगानिस्तान पे, तो पाकिस्तान ने उनके साथ तावन करना शुरू कर दिया, उनके साथ हम इत्तेहादी बन गए और हमने अपने लोगों को, जो अपने ट्राइबल एरिया में हमारे लोग हैं जो बाद में टीटीपी बने, उनको हमने कहना शुरू किया कि आप उधर नहीं जाएंगे, आप अफगानिस्तान में जाके अफगान तालिबान के साथ मिलकर नहीं लड़ेंगे। बल्कि अफगान तालिबान जो थे जब वहां से पसपा हुए इधर आने शुरू हुए तो हमने भी उनको मारना शुरू किया और उनके पकड़ पकड़ के लोग अमरीकियों के हवाले करने शुरू किए। हमने इस कदर घटिया काम किए कि हमने उठा के उनका एम्बेसडर मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईद वो भी पकड़ा दिया अमरीकियों को, उसको इम्यूनिटी हासिल थी। हम तो यहां तक सिंसियर थे। अब चीज ये है, अमरीकियों के साथ सिंसियर थे। अब ये जो लोग थे जो टीटीपी वगैरह में जो गए, वो ये थे कि उन्होंने पाकिस्तान आर्मी से, जनरल मुशर्रफ से लोगों से सवाल करना शुरू किया कि सोवियत यूनियन हमला करता है अफगानिस्तान पे तो आप कहते हैं जहाद है, जाके लड़ें। अब जब आपके सामने हमला किया है इन्होंने, ये अमरीकियों ने हमला किया है तो आप कहते हैं कि ना लड़ें, ये जहाद नहीं है। यहां कोई भी आके अगर अफगानियों के खिलाफ लड़ेगा, उस वक्त जहाद था तो आज भी जहाद है, लेकिन पाकिस्तान ने उनको जबरदस्ती बाई फोर्स रोकने की कोशिश की, वो हमारे खिलाफ लड़ना शुरू हो गए। इसमें आके फौरी तौर पे इंडिया ने, रॉ ने, इन लोगों ने फायदा उठाया, क्योंकि इंडिया के और अमेरिका के मकासद मिलते थे पाकिस्तान के खिलाफ। इनको हथियार देने शुरू किए और पाकिस्तान के खिलाफ उनको लड़ाना शुरू किया, और साथ हमें यह कहना शुरू किया कि अब वो इस्लामाबाद से 60 किलोमीटर दूर रह गए हैं, अनकरीब कब्जा होगा, और साथ ये भी कहना शुरू किया कि अब आपके न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो इनके हाथ में जा सकते हैं, बड़ा खतरा है, लिहाजा इसके बारे में कुछ करना चाहिए। तो आज भी यही दुख है अमेरिका का
کہ وہ آپ کے اندر سے ڈیسٹیبلائز کرے گا اور مسئلہ آئے گا نیوکلیر ویپنز کا. اگر امریکہ سنسیئر تھا کہ دہشت گردوں کو مارنا ہے تو سب سے پہلے ٹی ٹی پی کو مارتا وہاں پہ. وہ نہیں مارا. ایک حقانی نیٹ ورک ہے جس کی بات امریکہ کرتا ہے کیونکہ امریکہ کو اس سے تکلیف ہے. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے افغانستان تک اپنا پاکستان کا علاقہ افغان بارڈر تک سارا کلیئر کر دیا. اس کا مطلب ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کلیئر کر دیا مینز کہ ہم نے گڈ اور بیڈ طالبان کی تفریق ختم کر دی اور ہم نے حقانی کو بھی نکال دیا. اب ہم پورے وثوق سے کہتے ہیں کہ یہاں کوئی سیف ہیون نہیں, حقانی بھی نہیں, حقانی بھی نیٹ ورک بھی نہیں. اب اگر امریکہ کے پاس کوئی ثبوت ہوتا تو جس شدومت سے ہم کہہ رہے ہیں وہ ہمیں فوراً لیکن خواجہ آصف کہتے ہیں کہ حقانی ہماری لیے خواجہ لائبلٹی ہے. آصف تو امریکہ کی زبان بول رہے ہیں نا. اس کے بعد آ جاتے ہیں حافظ سعید اور جماعت الدعوہ. ان کے اوپر پاکستان میں کوئی مقدمہ نہیں. پاکستان میں حافظ سعید کی اس کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں ہے تو وہ نظر بند کیوں ہیں آج؟ یہ باہر کے دباؤ کی وجہ سے. اب حافظ سعید جو ہے, حافظ سعید یا اس کا گروہ, اگر اس میں کوئی ملیٹنٹ ہے تو وہ ایکٹیو نہیں ہے. اس کے لیے پاکستان میں بہت دفعہ یہ تجویز دی گئی ہے پنجاب گورنمنٹ کو بھی ان کو کہ آپ کم از کم ان کو ریڈ کرنے دیں مختلف علاقوں میں رینجرز کو, تاکہ اگر کہیں ملیٹنٹ ہیں تو اس کو ڈس آرم کیا جائے کیونکہ ان پہ ویسے مقدمے نہیں ہیں. اگر کسی کے پاس ویپنز ہیں تو ویپنز لیے جائیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب آپ یہ لوگ ہیں آپ کے اپنے, آپ کے ملک کے شہری ہیں, مقدمے ان پہ کوئی نہیں ہے, پھانسیاں آپ نہیں دے سکتے, جیلوں میں نہیں بند کر سکتے, سمندر میں نہیں پھینک سکتے. منظم یہ ضرور ہے. اگر خواجہ آصف صاحب کی بات مان لی جائے اور خواجہ آصف صاحب ان کے اوپر سختی کرنے کے لیے لشکر کشی کر دیں تو یہ لوگ جو ہیں یہ جا کے افغانستان میں مل جائیں گے ٹی ٹی پی کے ساتھ, اور یہ بھی اتنے ہی معتبر مہمان ہوں گے انڈیا کے اور ان کے جتنے ٹی ٹی پی والے بیٹھے ہوئے ہیں. لہذا جو لوگ دہشت گردی یہاں نہیں کر رہے ان کو کوئی رستہ دینا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. مفتی سعید صاحب آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے جب ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے, ہم نے دہشت گردی ملک سے ختم کر دی اور ختم کر رہے ہیں بغیر اس تفریق کے, کوئی تفریق رکھے بغیر گڈ اور بیڈ طالبان کے اوپر, جس طرح سے جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے افغانستان تک تمام چیزیں کلیئر کر دی ہیں, تو پھر وہی سوال آ جاتا ہے کہ پھر جب ہم یہ بات بھی ساتھ میں کر دیتے ہیں کہ یہ ہماری لائبلٹی ہے اور ہم پر بوجھ ہیں, تو پھر ہم اپنے مقصد میں ہم دنیا کو کیا بتا رہے ہیں کہ ہم نے جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے وہ کامیاب جنگ نہیں تھی, یا کیا ہم پورٹرے کر رہے ہیں؟ جی, اس میں اصولی طور پہ جو بات ظاہر میں نظر آتی ہے وہ یہ کہ درمیان میں وقفہ آیا اور یہ دہشت گردی تقریباً کم و بیش پچھلے 30 برس سے جاری ہے. 3 نکات اس میں بہت ہی واضح ہیں, امید آپ بھی اس سے اتفاق کریں گی کہ ایک تو اب یہ سامنے نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ جنرل راحیل, ان کی پالیسیز جو کچھ انہوں نے ملک میں امن و امان قائم کیا, اب اس کے برعکس ہونے کا خدشہ ہے. اس کے برعکس ہونے کا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردی دوبارہ سے سر اٹھا سکتی ہے؟ یقیناً اس کے وجوہات, اس کا کس بیک گراؤنڈ پہ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں؟ اس کے احتمالات موجود ہیں جس اعتبار سے مذہبی عناصر کو اٹھایا جا رہا ہے اور آہستہ آہستہ ایک فضا تیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آخر اس کا نتیجہ کیا نکلے؟ نہیں, کیا مراد ہے آپ کی مذہبی عناصر کو کیا کس طرح سے اٹھایا جا رہا ہے؟ مذہبی عناصر میں مختلف ایسے لوگوں کی سرپرستی کی جا رہی ہے جو بنیادی طور پہ فرقہ واریت پہ یقین رکھتے ہیں. کہ پہلا نقطہ اور پہلی بات یہ ہے کہ جو بھی قوتیں یہ چیزیں کر رہی ہیں, آخر ہماری حکومتیں انہیں کنٹرول کیوں نہیں کرتی؟ کیا ممکن ہے کہ ہم اپنی آزاد پالیسی رکھ کے دنیا کی عالمی طاقتیں جو بھی پاکستان میں کچھ بھی کرنا چاہتی ہیں ہم ان کے اثر سے اپنے آپ کو نکالیں؟ علامہ صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں, لیکن جبران ایک بات مجھے بتائے گا, یہ جو مفتی سعید صاحب جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جی بینڈ آؤٹ فٹس کو ہم الاؤ کر رہے ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں حکومتیں اس کو کنٹرول نہیں کرتی. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب میں یہ الیکشن ہوتے ہیں, پنجاب کے وزیر قانون بیٹھ کے خود یہ رونا روتے ہیں کہ جی یہ بینڈ آؤٹ فٹ کس کی اجازت سے الیکشن لڑ رہے ہیں اور کون ان کو اجازت دے رہا ہے, کیسے وہ مین اسٹریم پالیٹکس میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں, کون ان کو لا کے کھڑا کر رہا ہے. تو پھر یہ حکومت کے بس کی بات ہے آپ کو لگتا ہے خالی؟ دیکھیں اس میں 2 پہلو ہیں, تھوڑا سا وقت دیجیے گا. پہلا تو یہ جو کہ بات کی جنرل عبد السویف صاحب نے بات کی کہ بھائی یہ لوگ پاکستان کے اندر ہیں اور بہت بڑی تعداد میں ہیں, ان کی پیٹرنیں چلتی رہی کسی وجہ سے جو بھی کام کرتے رہے پاکستان کے اندر یا باہر, مگر اگر آپ سپاہی صحابہ کو یا جماعت الدعوہ کو ساتھ ملا لیجئے, اور دفاع پاکستان کونسل کے فورم پہ دونوں ساتھ ہی ہوتے ہیں, جنرل حمید گل نے کیوریٹ کیا تھا, بنایا تھا, اور اگر باقی کالعدم جماعتوں کو بلا لیجئے پاکستان میں سرگرم ہے جو اب سیاست کی طرف بھی آ رہی ہیں
اور سوائے جماعت الدعوہ کے ملی مسلم لیگ کے جو کہ خلافت میں بنیادی طور پہ بلیو رکھتے ہیں، جمہوریت کے وہ دائی نہیں ہیں، باقی ساری جماعتیں پہلے بھی آج کی نہیں 80 کی دہائی سے اسمبلی میں جاتی رہی ہیں. سپاہ صحابہ کے لوگ آپ کے کیبنٹ منسٹر تک بنتے رہے 90 کی دہائی کے اندر، یہ کوئی نئی بات نہیں. اور ابھی بھی پنجاب اسمبلی کے اندر پی پی 178 سے جماعت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں ان کا دراصل تعلق سپاہ صحابہ سے، جن کا نام مسرور جھنگوی ہے. تو یہ لوگ تو آلریڈی صلاحیت کر رہے ہیں. حسن نواز جھنگوی کا بیٹا بھی الیکٹ ہو کے گیا. اتنے سارے لوگوں کا کیا کرنا ہے، اتنے سارے لوگوں کو ڈی ریڈیکلائز کیسے کرنا ہے؟ سب کو آپ جیل میں نہیں ڈال سکتے، سب کو آپ مار بھی نہیں سکتے. پھر دوسرا ایشو یہ ڈی ریڈیکلائزیشن کا تھوڑا وقت دیجیے گا، اس لیے بھی بڑا مشکل ہے چونکہ انہوں نے بہت زیادہ پرسنل ایشوز کو جو کہ فقہ پہ یا مسلک کی بنیاد پہ بیس ہوتے ہیں، مذہبی شخصیات کے احترام کی بنیاد پہ بیس ہوتے ہیں، ان کو انہوں نے پولیٹیکل ایشو بنا دیا جو کہ دراصل پرسنل ہی رہتے، پرائیویٹ ہی رہتے تو معاشرے میں عمل قائم ہوتا. اب آپ جب بات کرتی ہیں الیکٹرل پروسیس کی کہ رانا ثناء اللہ صاحب چیخیں یا کوئی اور رو رہے ہیں، تو یہ میں آپ کے علم کے لیے بتا دوں کہ اس وقت پاکستان کے اندر کوئی بھی واضح قانون نہیں ہے جو کہ 4th شیڈیول میں ایک ٹیرر سسپیکٹ کو الیکشن لڑنے سے روکتا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جب پی پی 78 کا الیکشن ہو رہا تھا اور احمد لدھیانوی سپاہ صحابہ کا سرگنا ڈسکوالیفائی ہو گیا، جس کے بعد مسرور جھنگوی نے الیکشن لڑا، تو لدھیانوی صاحب جو اپیل کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبیونل کے، تو اب پاکستان کا کیس لا یہ کہتا ہے، لاہور ہائی کورٹ کا ججمنٹ یہ کہتا ہے نومبر 2016 کے بعد سے کہ اگر کوئی بندہ 4th شیڈیول پہ ایز اے ٹیرر سسپیکٹ ہے تو وہ الیکشن لڑ سکتا ہے چونکہ وہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے. اب وہ ملزم کیوں ہے؟ کیوں کوئی بندہ 5 سال سے اس کے پیچھے 50 کیسز کھلے میں وہ ٹیرر سسپیکٹ ہی ہے، کیوں اس کی پروسیکیوشن نہیں ہوتی، کیوں اس کو سزا نہیں دی جاتی، کیوں وہ کنوکٹ نہیں بنتا اور کیوں وہ الیکشن لڑتا چلا جاتا ہے؟ تو یہ ہمارے سوال ہے. اس وقت ہم شور مچاتے رہے مگر پارلیمنٹ کو اس وقت ضرورت ہے لیجسلیشن کی. چلے بہت اچھی بات آپ نے کی کہ پارلیمنٹ میں ضرورت ہے لیجسلیشن کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے ضرورت ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ کی ول بھی ہو. یہ بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ جب ہم اپنے اپنے سیاسی مفادات اور دیگر مفادات، ذاتی مفادات کے لیے حاصل کرنے کے لیے جب ان کو ہم اسٹرینتھن کرتے ہیں تو پھر ہم ایسی لیجسلیشن نہیں کرتے. لیکن مختصر صاحب بریک لوں گی. جنرل صاحب کے حوالے سے ایک چیز چھپی تھی، مختلف اخباروں میں چھپی تھی کہ پاک آرمی پروپوز پلان ٹو مین اسٹریم ملیٹنٹ گروپ، یعنی آپ جو ملیٹنٹ گروپ ہے ان کو مین اسٹریم میں لانے کی کوئی پلاننگ ہے پاک آرمی کی. آلدو کہ جنرل صاحب نے اس سے ڈینائی کیا تھا، لیکن اب جو لوگ ان چیزوں کو پنپتے یا آگے بڑھتے دیکھ رہے ہیں تو سوچ رہے ہیں کہ شاید جنرل صاحب نے اس وقت صحیح کہا. علامہ صاحب سے بھی اس پہ بات کریں گے. مختصر صاحب بریک واپس آتے ہیں. جنازی پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. علامہ صاحب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ جب یہ اتنے ملیٹنٹ ہیں اور وہ پاکستان کے خلاف کوئی ایسی ان کی ایکٹیویٹیز نہیں ہیں اور وہ پاکستان کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا رہے، تو ان کو ہمیں مین اسٹریم میں لے کر آنا پڑے گا. ملکی ادارے میں ان کو کوئی نہ کوئی رول ہمیں ڈیفائن کرنا پڑے گا. ان کو ہم کیا کریں؟ وہ ہے تو بہرحال پاکستانی، اب ان کا کیا کریں؟ اور پھر اگر آلدو کہ جنرل صاحب اس کو ڈینائی کر چکے ہیں، لیکن آپ اس قسم کے کسی پلان سے یا پروپوزڈ پلان کو کے حق میں بات کریں گے؟ دیکھیے اب یہ آج سے تقریباً کوئی 8-9 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ جب یہ لولو سر میں لوگوں کو گاڑیوں سے اتار کر شناختی کارڈ چیک کر کے مارا گیا، تو اس وقت ہم نے یہاں پر پارلیمنٹ کے سامنے ایک ہڑتالی کیمپ لگائی. وہاں پر جنرل حمید گل تشریف لائے، بڑی ڈیٹیل میں بات چیت ہوئی، تو ان سے میری تقریباً 1 گھنٹے اس پر گفتگو رہی اور بحث رہی. ان کا پورا اصرار یہ تھا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم جتنے بھی ملیٹنٹ گروپس ہیں، انہوں نے سپاہی صحابہ کا باقاعدہ نام لیا اور کہا کہ ان لوگوں کو ہم مین اسٹریم لائن پر لائیں، ان کو سیاست میں رول دیں تاکہ یہ دہشت گردی چھوڑ دیں. میرا ان سے سوال یہ تھا کہ مجھے یہ بتائیے، جن کے وجود کا فلسفہ ہی دوسروں کی تکفیر ہے اور اس بنیاد پر ان کا وجود قائم ہے، وہ جب پولیٹیکل مین اسٹریم لائن پہ آئیں گے تو ان کو زیادہ طاقت ملے گی اور زیادہ شد و مد کے ساتھ وہ یہی کام کریں گے اور فرقہ وارانہ فضا بنائیں گے. ہو سکتا ہے وہ اسلحہ ہاتھ میں نہ لیں، لیکن جب لوگوں کے ذہنوں کے اندر زہر بھر دیں گے تو آپ کے گلی گلی کوچے کوچے میں یہی لڑائیاں شروع ہو جائیں گی. تو اس کا نتیجہ تو آپ پاکستان کو مستقبل میں تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد میں نے جو مختلف ہمارے آرمی کے سینئر جنرل اور بڑے ریٹائرڈ افسران اور اس طرح کی شخصیات ہیں ان کی گفتگو سنی، ان میں مجھے یہ جھلک نظر آئی کہ واقعی یہ ایک پالیسی بن رہی ہے کہ اس طرح کی دہشت گردی میں ملوث قوتوں کو
उन लोगों से जो फिजिकली हाथ में हथियार लेकर निकलते हैं उनसे अलग किया जाए। इनकी जबान चाहे कैसी ही इस्तेमाल हो, इनको आजादी दी जाए। जिसके हाथ में असलहा है उसको रोका जाए। मैं ये समझता हूं कि खुद ये पॉलिसी भी इस मुल्क की बका के हवाले से इंतहाई खतरनाक पॉलिसी है, इसलिए कि दहशतगर्द तब दहशतगर्द बनता है जब उसका माइंड जो है उस तरह का बनाया जाए, और उसका माइंड तब बनता है जब बोलने वाले को आप इजाजत दें। आप इसमें जो है शेड्यूल 4 की बात कर रही हैं, बाकी कवानीन की बात कर रही हैं। शेड्यूल 4 का इस्तेमाल क्या जायज तौर पर हो रहा है इस मुल्क के अंदर? मुझे इस बात का जवाब है। कितने बेगुनाह लोग हैं जिनको शेड्यूल 4 में डाला गया, और कितने अदालत ने कह दिया कि जी अभी तक वो मुलजिम है, वो इलेक्शन भी लड़ सकते हैं। मैं यही अर्ज करना चाह रहा हूं कि जिस बंदे के खिलाफ 100 केसेस हों उसको आप कहें कि आपको तो खुली इजाजत है। जो बहुत बड़े इंसानी इज्तिमा में बलूचिस्तान के अंदर ये कहें कि हमने यहां पर 100 बंदों को मारकर सेंचुरी मुकम्मल की है, जरा आप अंदाजा लगाएं, 100 इंसानों को कत्ल करके, और ये तरानों की सूरत में गाया जाए और उसके मुकाबले में रियासत कहे कि नहीं भाई इनको हम मेन स्ट्रीम लाइन पे लाना चाह रहे हैं। तो गोया आप असलहा हाथ से उठाकर इन लोगों को इजाजत दे रहे हैं कि आप मेन स्ट्रीम लाइन पे आए, लेकिन आपकी जबानें खुली हुई। आप यूट्यूब पे चले जाएं जहां पर नफरत फैलाने वाली अगर मेन स्ट्रीम पे नहीं लेकर आए तो फिर आपके पास क्या दूसरा सजेशन है या कोई ऐसी? मैं इस पे आऊंगा, मैं बात करूंगा। है कोई आपके पास? मैं ये समझता हूं कि जिन लोगों के खिलाफ केसेस हैं उनको अदालतों में पेश करना चाहिए और उनको इस कानूनी प्रोसेस से गुजार कर उनको सजा मिलनी चाहिए और उनकी जबानबंदी होनी चाहिए। कानून बनना चाहिए कि जहां पर आप दिलाजारी पर पाबंदी लगाते हैं, जहां पर आप हेट स्पीचेस पर पाबंदी लगाते हैं, उन कवानीन को इम्प्लीमेंट किया जाए, उसकी अमली शक्ल माशरे के अंदर नजर आए। लेकिन अब तक जो है उसकी अमली शक्ल सामने नहीं आई। मुख्तसर सी बात इसमें अगर एक चीज समझी जाए तो इसमें बड़ा कंफ्यूजन है। शहीदी साहब जो बात कर रहे हैं मैं उससे इत्तफाक करता हूं, लेकिन एक कंफ्यूजन दूर होना चाहिए। कोई तजवीज ऐसी काबिल कबूल नहीं है जहां सेक्टेरियन एलिमेंट्स या सेक्टेरियन पार्टीज को यह कहा जाए कि वो मेन स्ट्रीम में आ जाए। वो मुजरिम हैं, उनके हाथ खून में रंगे हुए हैं, उनको या वो सरेंडर करें कानून को या उनको मारा जाएगा गलियों में, जिस तरह के आज दिन तक पाकिस्तान आर्मी लड़के उनके खिलाफ उनको मार रही है। आपने देखा कि उनके कई नेटवर्क ये तो वो सेक्टेरियन टेररिज्म की बात अच्छा, जो मेन स्ट्रीमिंग का किस्सा था, ये जब डॉन लीक्स का किस्सा आया तो उस वक्त चूंकि ये बात पाकिस्तान आर्मी पे डाल दी गई तो उस वक्त ये बातें सामने निकली। हमने भी ये कहना शुरू किया कि अगर पाकिस्तान आर्मी इनको पैट्रोनाइज करती तो वो आपको ये तजवीजें क्यों दे रही होती। ये हुकूमत को तजवीज दी गई थी पाकिस्तान आर्मी, प्रपोजल्स 2 दी, उनमें 2 एक मेन स्ट्रीमिंग वाली थी, एक डिसआर्म करके और उन लोगों को कहीं डी रेडिकलाइज करके फिर उनको रोजगार वगैरह, उसमें 8-10 महकमों के काम थे। वो किसी आर्मी ने किसी ने अकेले नहीं करना था। चुनांचे प्राइम मिनिस्टर ने वो स्टडी के लिए नेक्टा को दे दिया। नेक्टा ने उसका क्या किया या कुछ वो ना आर्मी ने कभी पूछा ना किसी और ने पूछा। अल्लाह बेहतर जानता है कि वो प्लान्स कहां पे, ये वो प्रपोजल्स कहां पे हैं। लेकिन फैक्ट ये है कि जिस आदमी पे यहां पे मुकदमे नहीं है वो सिर्फ इसलिए कि इंडिया का प्रोपेगेंडा है और जबरान भी मैं भी सारे हम खड़े हो जाए और हम रोज उनको कंडेम करते नहीं, ये कहां की इंसानियत है। वो लोग आपको कहते हैं जी कोई सबूत है तो हमें पकड़ लें, सबूत आपके पास कोई नहीं, इंडिया सबूत नहीं देता। इंडिया की एक नेशनल पॉलिसी है कि उसने आपको दुनिया में तनहा करना है, आपको आइसोलेट करना है। उनकी इंटेलिजेंस जो एजेंसीज हैं वो उनकी पॉलिसी, गवर्नमेंट की पॉलिसी को चलाने के लिए वो पठानकोट जैसे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं। हमारे लोग उस पर ईमान ले आते हैं कि जी वाकई उन्होंने इल्जाम लगा दिया लिहाजा ठीक कह रहे हैं। ये बकवास है, ये गलत है। कोई यहां पे ये टेररिज्म नहीं कर रहे बाहर जाके। इन लोगों के टेररिस्ट लोग जो थे वो हमें गद्दार समझ के हमारे खिलाफ लड़ना शुरू हो गए थे क्योंकि हमने उनको निकाला था वहां से। ये लोग जो आप बैठे हुए हैं ये वो लोग नहीं है जो टेररिस्ट आप समझते हैं। अब इनका मसला ये है कि अगर आप इनको सियासत में भी लाएं तो इनके ऊपर पहली बात तो कि ना मुकदमे ना जुर्म है इनके ऊपर कोई। दूसरी बात यह है कि ये अपना मैनिफेस्टो देंगे। जब मैनिफेस्टो देंगे तो आप उनको मैनिफेस्टो को खंगाल सकते हैं। अगर उनका मैनिफेस्टो ऐसा है जिस तरह वहां पे इंडिया में मोदी हिंदुत्व का मैनिफेस्टो दे के तो वो तो बन गया, वहां पे एक टेररिस्ट प्राइम मिनिस्टर बन गया, वो नहीं किसी को नजर आया। और यहां हम इन लोगों को जो यहां टेररिज्म भी नहीं करते और जिनको जो कहते हैं कि हमारे पर कोई इल्जाम है तो हमें सजा दें। इल्जाम तो ये है ना कि हमारे मुल्क में नहीं करते, भारत में जाके करते। तो आप उस पर ईमान ले आए ना, यही तो आपका जुल्म है। भारत आपको उसके भारत के अज़ाइम अच्छे हैं आपके बारे में,
वो आपको दुनिया में तनहा करना चाहता है ये इल्जाम लगा के, आप ईमान ले आते हैं। ये आप फिर आप खुद मुजरम अपने आप को गर्दान रहे हैं। अब सूरत हाल ये है, वो अपना मैनिफेस्टो बताएगा, अपने एसेट डिक्लेयर करेगा, अपने आप को रजिस्टर कराएगा जब इलेक्शन कमीशन में, अपने फंडिंग बताएगा कि कहां से आ रही है, अपने एसेट बताएगा, आप मॉनिटर कर सकते हैं। आज तो उनका बगैर अभी तो उसने खुल्लम खुला हिमायत कर दी एक आजाद उम्मीदवार की, अपना उम्मीदवार खड़ा करके। तो अगर आप उनको आजाद तो लड़ सकते हैं, हर कोई लड़ेगा। आप कुछ कह रहे हैं इस पे कुछ, और उसके साथ साथ देखिए जी सिर्फ ये नहीं कि भारत के कहने से मेहमान ले आते हैं, ये जो जहां तक हाफिज जमात दावा की बात है, चूंकि कि मेन इशू यूएन से अराइज हुआ, पहले यूएस से अराइज हुआ, तो पहले यूएस के आगे आपने घुटने टेक किया, उसके बाद आप यूएन के अंदर आप खारजा पॉलिसी आपकी इतनी मजबूत नहीं रही कि आप दुनिया को बांध के चल सकते। ये हमारी हमाकतें रही हैं पिछले 10 साल में कि रशिया या चाइना को हमारा मौका समझ में आता है, यूएस को हमारा मौका समझ में आता है, दुनिया को हम मनवा पाते। इंडिया उस नैरेटिव की जंग में ज्यादा आगे निकल गया है। अब हमारे पे बाइंडिंग ऑब्लिगेशन है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, हम यूएन को छोड़ तो नहीं सकते। वो तो कर दिया ना, जो यूएन ने जो चार्टर में रखा है जबरान, वो हमने अमल कर दिया। यूएन ने जो पाबंदियां दी हैं वो कर दी हैं। एक और बात है कि जी सिर्फ मैनिफेस्टो देख के जो है आप रिलाय नहीं कर सकते कैंडिडेट के ऊपर। यहाँ तो सारी अच्छा, तो फिर अल्लाह मियां आ जाए नीचे, वो आके तो उनका तर्जमानी कर दे। नून लीग ने पाकिस्तान को भेज दिया। अल्लाह ताला से गुजारिश करें कि वो तर्जमानी कर दे उनकी आके। बाकियों के सारे मैनिफेस्टो ठीक है। एमक्यूएम यहाँ पे इतनी दहशतगर्दी कराती, किसी ने पाबंदी लगा दी है, उनके दहशतगर्दों की खत्म किया। ये कि मैनिफेस्टो में कौन उनके दहशतगर्दों को खत्म किया। सर आप एमक्यूएम की एग्जांपल देख रहे हैं, तो एमक्यूएम ने के मैनिफेस्टो में लिखा था कि हमने दहशतगर्दी करनी है, तो उनके दहशतगर्दों को खत्म किया। कर रहे थे ना। मैं कह रहा हूं कि जंग लड़ी, आपने सपोर्ट भी मिल रही थी, आपने जंग लड़ी है उनके जराइम पेशा लोगों के बड़े करीब थे वो। आप इनके भी लोगों के, अगर कोई जुर्म वाला है, मुजरिम है, तो उसको पकड़ेंगे, उसको सजा देंगे। ये कहना कि अगर उसने 10 मुजरिम रह गए हैं, बाकी के तो चलो पकड़े गए, कोई पंजाबी तालिबान बन गए, कुछ और हो गया, चले अब आप सबको सजा दे दें, सबको आप कंडेम कर दें। वो कह रहे हैं अल्लामा साहब कह रहे हैं जिन पे केसेस है, मुफ्ती सईद साहब के हाथों टीटीपी की तरह ये अफगानिस्तान में जाके उनसे मिल जाएं और फिर इंडिया इनकी सरपरस्ती करना शुरू कर दे। आज मैं आपको लिख के देता हूं 240 के करीब, 240 या 250 के करीब इन्हीं के लोग जैश मोहम्मद के, जो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास हैं, वहां पे हैं, उन्हीं के जरिए ये अटैक कराए जाते हैं। आपका क्या मौक़िफ़ है इस पे, आप क्या कहते हैं? हम एक और बात आपसे अर्ज करना चाहते हैं कि इसका पहलू एक ये भी है कि जब ये दहशतगर्दी शुरू हुई थी तो उस वक्त भी कुछ दाना लोगों ने ये कहा था कि ये रुकने वाली ऐसे नहीं है, नस्लें इसका शिकार हो जाएंगी। आप एक उसके पैरेलल ग्रुप ऐसा भी पैदा कीजिए जो लोगों को अमन की दावत दे और तालीम के निसाब को बदलिए। आप मुख्तसरन देख लीजिएगा कि इन लोगों में कितने दहशतगर्द मदारिस ने पैदा किए और कितने दहशतगर्द कॉलेज और स्कूल ने पैदा किए। हम उस जड़ को क्यों नहीं उखेड़ रहे कि जहाँ से भी ये पैदा होते हैं हम उस निसाब तालीम पे जोर दें। ठीक है, लास्ट कमेंट अल्लामा साहब। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने वाकई दिल से इस बात को माना है कि पाकिस्तान को हमने दहशतगर्दी से निजात दिलानी है, तो फिर हमें उन कवानीन पर जो इस वक्त मौजूद हैं, उन कवानीन पर अमल दरामद करते हुए, बगैर इसके कि किसी को हम मेन स्ट्रीम लाइन पर लाकर मुस्तकबिल में उससे काम लेना चाहें, मुजरिम को सजा दें। आप मुजरिम को सजा देंगे तो जुर्म का रास्ता खुद ब खुद बंद होगा। लेकिन अगर आप मुजरिम को सजा दिए बगैर सिर्फ और सिर्फ बातों से लोगों को मुतमईन करना चाहेंगे, तो मुजरिम यहां पर दंदनाते फिरेंगे। और अब मुस्तकबिल में दाइश का जो खतरा है वो मुझे माजी की निस्बत और ज्यादा होलनाक नजर आता है, इसलिए कि दाइश की फिक्र वाले यही लोग जो सिपाही साहबा और लश्कर जंगी वाले थे, उन्हीं ने दाइश को कबूल किया है इस मुल्क के अंदर, और वही बाद में उनके लिए स्लीपिंग सेल के तौर पर काम कर रहे हैं। मदारिस में नहीं किया, हमारे कॉलेज यूनिवर्सिटीज इससे मुतासिर हो रहे हैं, हर इदारा वो उनकी ब्रेन स्टॉर्मिंग इस तरह से हो रही है। एनीवे, प्रोग्राम से को यहीं पे हम खत्म करते हैं। जबरान नासिर बहुत शुक्रिया आपका भी, मुफ्ती सईद आपका भी, अल्लामा साहब आपका भी, जनरल साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। एक एकेडमिक डिबेट हम यहाँ पर करने की कोशिश कर रहे थे बेसिकली कि हमने इतनी कुर्बानियां दी हैं, लेकिन उसके बावजूद जो हमारा एक रोल है, हमारी जो फोर्सेस का रोल है, हमारी जो फौज का रोल है, वो अभी तक उस पर एतमाद दुनिया को क्यों नहीं, और हम ऐसा मजीद क्या करें कि हमारा मुल्क भी बचा रहे, हमारे मुल्क से भी दहशतगर्दी का खात्मा हो और हम दुनिया को यकीन दिलाने में भी कामयाब हो जाए। प्रोग्राम से दीजिए नादिम मिर्जा को इजाजत। अल्लाह हाफिज।